ये मेरी ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। मेरी उम्र 15 साल थी जब मुझे पता चला कि मैं बिन ब्याही माँ बनने वाली हूँ। मगर किसी को भी मालूम ना था कि ये किसका बच्चा है। मेरी माँ बदनामी के डर से मुझे खाला के घर ले आई। वहाँ मैंने एक बच्ची को जन्म दिया। मेरी माँ बच्ची को साथ ले गई। चंद रोज़ बाद जब मैं अभी भी बिस्तर पे थी, दरवाजे पर दस्तक हुई। खाला ने दर खोला तो ये देखकर हमारे होश उड़ गए कि ये कहानी हकीकत पर मबनी है और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फर्जी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। कहानी शुरू करते हैं। समन जो 17-18 वर्ष की एक दिलकश लड़की थी, उससे मेरी मुलाकात जेल में हुई थी। उन दिनों मैं एक खवातीन की तंजीम की जानिब से बेसहारा औरतों की बहबूद के लिए जेल गई थी। वहाँ मुख्तलिफ उम्र की औरतों के पास से गुजरते हुए अचानक मेरी नज़र उस कम उम्र मासूम सूरत लड़की पर पड़ी। दिल में ख्याल आया, न जाने उसने ऐसा कौन सा जुर्म किया है कि इतनी कम उम्र में जेल होगी। तभी मैं उसके पास चली गई और उससे उसके बारे में पूछने लगी। यूँ सम्मा ने अपनी ज़िंदगी की कहानी मुझे सुनाई कि वो किस तरह इन सलाखों के पीछे पहुंची थी। आप भी उसी की ज़ुबानी सुनिए। हमारा घर एक गरीब आबादी में था, जहाँ ज़्यादातर घर मजदूर तबका लोगों के थे। इस आबादी के करीब ही एक कारखाना था, जहाँ मेरा बाप मजदूरी करता था। बताती चलूँ कि मेरे वालिद साहब बुनियादी तौर पर देहात के थे। वो करीबी शहर के कारखाने में मजदूरी करने आते थे। उन दिनों अगर वो रोज़ाना शहर से आना जाना करते तो रात उनको आने में काफ़ी देर हो जाती, जिसके बायस वो भी खौफजदा रहते और मेरी माँ को भी अकेले घर में डर लगता। और अगर वो कारखाने ही में रिहाइश इख्तियार करते तो वहाँ खाने पीने का भी खर्चा उठाना पड़ता। उन दिनों मैं छोटी थी। फिर मेरे वालिद ने यह हल निकाला कि वो हमें भी अपने साथ इस छोटे से शहर में ले आए। यहीं मेरे बाकी बहन भाई पैदा हुए। घर में ज़्यादा अफराद होने के बावजूद बाप की ज़िंदगी में हम 2 वक्त की इज्जत से रोटी खाते रहे। इस कारखाने की दूसरी जानिब मज़दूरों के लिए एक डिस्पेंसरी बनाई गई थी और उससे आगे एक बाग के बीचों बीच सेठ का बड़ा सा घर था कि जो इस कारखाने के मालिक थे। इस गरीब आबादी में वो हमें महल जैसा लगता था। हर जदीद सहूलत से आरास्ता, गर्मियों में एसी, सर्दियों में हीटर और दीगर सहूलतें थीं। बचपन ही से मेरी ख्वाहिश थी कि कभी मैं इस महल को करीब से देखूं, लेकिन सेठ के घर में दाखिल होना सिर्फ उनका हक था। मुझे याद है कि एक बार जब मेरे अब्बू को किसी काम से सेठ साहिब ने बुलाया, तब मैं 6 साल की थी। मैं बाप के पीछे दौड़कर सेठ के मकान पहुंच गई। अंदर का मंजर ऐसा दिलकश था कि मेरी आंखें हैरत से फटी रह गईं। संगमरमर का फर्श, हाल में बड़ा सा डाइनिंग टेबल, पल खाती सीढ़ियाँ, मेरे लिए ये सब नहायत दिलफरेब था। घर आकर भी उसके बाद मैं अक्सर बार बार अपने जहन में इस महल का नक्शा घुमाती। फिर अपनी माँ से कहती कि अम्मी, क्या तुम कभी सेठ के घर गई हो? सच्ची तुम एक बार अंदर जाकर तो देखो, उनका घर ख्वाब से भी हसीन है। अम्मी मुझे झटक कर कोई काम बता देती। हम जिस घर में रहते थे, ये भी सेठ की तरफ से हमें क्वार्टर मिला हुआ था। मैंने सुना था कि सेठ साहिब का बेटा हैदर किसी दूसरे शहर में पढ़ता है। हमारा शहर छोटा था, जबकि हैदर किसी बड़े शहर के हॉस्टल में रहकर पढ़ता था। जब वो कभी यहाँ आता तो मज़दूरों के बच्चे उसे पाशा जी कहकर पुकारते थे। मैं भी उन दिनों बच्ची ही थी। वो किसी शहजादे की मानिंद खूबरू, गोरा, लंबा तिरंगा लगता था। उसकी आमद पर हम जैसे बच्चे घरों से बाहर आ जाते। वो जदीद फैशन के कपड़े पहनता और खूब शान से जलता। फिर एक रोज़ सेठ को हार्ट अटैक हुआ और उनका इंतकाल हो गया। उनके 40वें पर सारे मज़दूरों के घरों में बहुत लजीज खाना भिजवाया गया। बाप की वफ़ात के बाद अब हैदर ही को कारखाना संभालना था। यूँ वो अब कारखाने का मालिक और मज़दूरों का भी मालिक बन गया। अब उसके सामने सब गर्दन झुकाते और आंखें नीची रखते। जब मैं 15 वर्ष की हुई तो अम्मा मुझ पर कारखाने के अहाते में जाने पर पाबंदी आयद कर दी। एक रोज़ मेरे वालिद की तबीयत ख़राब थी, तब अम्मी ने मुझसे कहा कि जा कारखाने की डिस्पेंसरी से अपने बाप के लिए दवाई ले आओ। तेरे छोटे बहन भाइयों में से किसी को भेजा तो उन्हें बात सही से बतानी भी नहीं आएगी और हो सकता दवाई कहीं गिरा कर ही आ जाए। यूँ मैं चादर लेकर डिस्पेंसरी गई। मैं दवाई की पुड़िया थामे जब वापस लौट रही थी कि इत्तेफाक से हैदर वहाँ से गुजर रहा था। उसने एक नज़र मुझे देखा और फिर चला गया। हम 4 बहनें और एक भाई था। मैं सबसे बड़ी थी और भाई गुल्लू मुझसे 1 साल छोटा था। मेरे अब्बू चाहते थे कि वो तालीम हासिल करे, मगर उसे पढ़ाई में
कोई दिलचस्पी ना थी। उससे ज़्यादा उसे पतंग बाजी और कैंचे खेलने में लगा रहता था। छठी जमात के बाद उसने स्कूल छोड़ दिया और फिर आवारा लड़कों के साथ सारा सारा दिन घूमने फिरने लगा। वक्त के साथ उसकी बिगड़ती आदतों ने घर का सुकून उजाड़ दिया। एक बार लड़ाई के दौरान गुल्लू ने किसी को जख्मी कर दिया। फिर पुलिस मुदाखलत हुई और मेरे अब्बू को जुर्माना अदा करना पड़ा। अब गुल्लू घर में किसी से न डरता था और घर वालों को उसकी वजह से झटका लगा हुआ था। बेजा मेहनत ने मेरे बाप को वक्त से पहले ही बूढ़ा कर दिया था। बीमारी ने रही सही कसर ख़त्म कर दी, पर आखिर वो काम करने से कासिर हो गए। अब कई कई रोज़ मजदूरी से छुट्टियां करनी पड़ती, जिसके नतीजे में तनख्वाह में मुसलसल कटौती भी होती और साथ ही सेठ की जानिब से खबरदार किया जाने लगा कि अगर काम नहीं करोगे तो मकान खाली कर दो। कारखाने के अहाते में काम करने वाले मजदूरों को क्वार्टर्स दिए गए थे। हमारा मकान भी उन्हीं में से एक था। ये मकान सादा सा था, मगर सर छुपाने की पनाह मिली हुई थी। यहाँ से बच्चों के लिए स्कूल भी करीब था, डिस्पेंसरी भी थी और सफ़रो वक्त की बचत भी हो जाती थी। ये सब सहूलतें हम जैसी मजदूर तबका फैमिली के लिए किसी नेमत से कम ना थी। मेरे अब्बू भला ये नौकरी कैसे छोड़ सकते थे? चाहे जान चली जाती, मगर मजदूरी तो करनी ही थी, क्योंकि इतने बड़े कुंबे का दारोमदार उन्हीं पर था। वो बड़ी मुश्किल से हिम्मत करते मजदूरी पर जाते, मगर फिर चंद ही दिनों में वो बिस्तर से जा लगे। उन्हें टीबी हो गई थी और वो बिल्कुल मजदूरी के काबिल ना रहे थे। मौत उनसे चंद कदम के फासले पर थी, लेकिन वो पहले ही इस खौफ से मरे जाते थे कि अगर उनका काम छूट गया तो हमारा क्या बनेगा। मगर होनी होकर रहती है। आखिरकार ज़िंदगी ने उनका साथ छोड़ दिया और वो हमें छोड़कर हकीकी मालिक से जा मिले। अब्बू के जाने का सदमा एक तरफ, दूसरी तरफ उनके बाद हम तो फाकों के गर्दाब में फंस गए। गुल्लू भी अब गुमसुम सा हो गया था। अपनी शरारतें, अपनी चौकड़ियाँ सब जैसे भूल गया था। घर में चूल्हा ठंडा रहने लगा। अपनी माँ की बेबसी देखकर मेरा बस नहीं चलता था कि अब्बू के कपड़े पहनकर मज़दूरों की कतार में जा खड़ी हूँ, ताकि किसी तरह घर का चूल्हा तो जलता रहे। माँ की नज़रें गुल्लू पर लगी थीं कि देखें अब वो क्या करता है। गुल्लू अम्मी के समझाने पर सेठ हैदर के पास गया, मगर उसने ये कहकर उसे मजदूर रखने से इनकार कर दिया कि वो भी बहुत छोटा है, वसनी काम उससे नहीं हो सकेगा। उसके साथ ही 3 रोज़ बाद सेठ हैदर ने एक आदमी के हाथ पैगाम भिजवा कर हमें मकान खाली करने का हुक्म भी दे दिया। ये सुनकर हम लर्ज़ कर रह गए। हम गाँव भी कैसे जाते कि वहाँ भी हम ज़मींदार की ज़मीनों पर ही बने घर में रहते थे। वहाँ रहने के लिए भी किसी खिदमतकार की ज़रूरत थी। अब हमारे पास सर छुपाने को कोई और ठिकाना ना था। मेरी माँ उस आदमी से कहने लगी, भाई साहब, हम मकान कैसे खाली करें? हमारे पास और कोई ठिकाना नहीं है। मैं सेठ के पास जाकर फरियाद करूँगी कि मेरा शोहर तमाम उम्र उनके कारखाने में काम करता रहा है और वो उसके आंख बंद करते ही हमें दरबदर कर रहा है। आखिर ये कहाँ का इंसाफ है? माँ ये कहते हुए मेरी छोटी बहन को सीने से लगाए ज़ारों कतार रो रही थी। उनको यूँ रोता देखकर मेरे तन बदन में आग लगी और मैं उनसे पूछे बगैर कारखाने के अहाते में चली गई। सेठ हैदर उस वक्त कारखाने से निकलकर अपनी गाड़ी की तरफ आ रहा था। जो ही मैं अहाते में दाखिल हुई, हमारा आमना सामना हो गया। वो मुझे देखकर ठटक गया कि एक जवान लड़की इधर अहाते में कैसे। मैं वहाँ एक जगह रुक गई। वो खुद मेरे पास आकर कहने लगा, तुम इधर कहाँ जा रही हो? क्या किसी से कोई काम है? मैंने धीमी आवाज़ में कहा, जी काम तो है, मगर आपसे। वो कहने लगा, मुझसे क्या काम है? मैंने कहा, आपने हमें मकान खाली करने का हुक्म दिया है, जबकि हमारा बाप ज़िंदगी भर आपके कारखाने में काम करता रहा है। आखिर अब हम कहाँ जाएंगे? मेरा भाई कुछ रोज़ पहले आपके पास मेरे अब्बू की जगह काम मांगने आया था, मगर आपने उसे भी ये कहकर लौटा दिया कि वो मजदूरी के लायक नहीं है। मैंने भराई आवाज़ में कहा, हमारे घर फाके हो रहे हैं, अगर उसे मजदूरी नहीं मिल सकती तो हम खाएंगे कहाँ से? तो 4 आंसू मेरी आंखों से बहते हुए गालों पे आ गए। वो कहने लगा, क्या तुम काम करोगी? मैंने अपनी चादर के पल्लू से आंसू पोंछते हुए फ़ौरन कहा, जी मैं काम कर लूँगी। वो कहने लगा, अच्छा तो कल सुबह मेरे घर आ जाना। ये कहकर वो गाड़ी में बैठा और चला गया और मैं उसे जाते हुए देखती रह गई। अगली सुबह इतवार का दिन था और कारखाने की छुट्टी थी। मेरी माँ 1-2 बड़े घरों में काम की तलाश को निकल गई। यूँ मैं उनके जाने के बाद बगैर बताए सेठ के घर चली गई। जब अंदर दाखिल हुई तो वो
برآمدے میں بیٹھا اخبار پڑھ رہا تھا اور سامنے چائے کا کپ رکھا تھا۔ میرے قدموں کی چاپ پر اس نے اخبار نیچے کر دیا۔ میں نے سلام کیا تو اس نے بھی سر ہلا کر جواب دیا۔ میں نے دھیمی آواز میں کہا، جی میں آ گئی ہوں کام کے لیے۔ وہ کہنے لگا، میں تمہیں بتاتا ہوں کیا کام کرنا ہے۔ پھر اس نے چند لمحے سوچ کر کہا، اچھا ابھی میرے کمرے کی صفائی کر دو، میں آتا ہوں، پھر اور کام بتاؤں گا۔ میں اس کے کمرے میں داخل ہو کر کمرے کا جائزہ لینے لگی۔ ایک بڑا سا خوبصورت بیڈ، ریشم کی جھالروں والی بیڈ شیٹ، مخمل کے پردے، نرم گدا، ہاتھ رکھتے ہی ایسا لگا جیسے میں خود بخود اس میں دھنس گئی ہوں۔ مجھے وہاں جھاڑو یا صفائی کا کوئی بھی سامان نظر نہ آیا۔ 10 منٹ بعد سیٹھ حیدر واپس آیا اور پھر کہنے لگا، تم نے ابھی تک صفائی نہیں کی، کیا دیکھ رہی ہو؟ میں نے کہا، جی صفائی کا سامان نہیں مل رہا، جھاڑو اور کپڑا کہاں ہے؟ وہ کہنے لگا، سیڑھی کے نیچے دراز میں دیکھو، برش بھی مل جائے گا۔ میں اس کی بات سنتے ہوئے ہونک سی سجاوٹ کی چیزیں، میزوں پر رکھے کانچ کے گلدان اور چھت پر جھولتے فانوس کو تکنے لگی۔ مجھے یوں دیکھتے ہوئے وہ کہنے لگا، کیا دیکھ رہی ہو؟ میں نے جلدی سے بات بنائی کہ آپ کا گھر کتنا خوبصورت ہے۔ وہ کہنے لگا، ہاں اپنا اپنا نصیب ہے، ہو سکتا ہے کل تمہارا گھر بھی اتنا ہی خوبصورت ہو، تم بھی تو انسان ہو اور ہم بھی۔ اس کی بات سنتے ہوئے بے اختیار میرے باپ کا بیمار بے بس چہرہ میری آنکھوں کے سامنے منڈلانے لگا، جس کے ساتھ ہی میں نے کچھ دکھ بھرے لہجے میں کہا، نہیں شاید ہم غریب لوگ انسان نہیں ہوتے، ہم مزدور ہیں اور آپ مالک، ہمارا نصیب آپ لوگوں جیسا نہیں ہو سکتا۔ میری بات سن کر وہ کہنے لگا، اچھا اب صفائی شروع کرو، کیا ماں کو بتا کر آئی ہو؟ میں نے جھوٹ بولتے ہوئے کہا، جی بتایا ہے۔ پھر وہ باہر برآمدے میں جا کر بیٹھ گیا اور کہا، صفائی جلدی مکمل کرو، ڈرائیور پٹرول بھروانے گیا ہے، مجھے کام سے جانا ہے۔ میں نے جلدی جلدی قلین پر برش لگایا، جھاڑ پونچھ کی، تبھی وہ کمرے میں آیا اور پوچھا، صفائی مکمل ہو گئی؟ میں نے جلدی سے کہا، جی جی بس ہو گئی۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے کل کر لینا باقی کام، ابھی مجھے جانا ہے۔ یہ سنتے ہی میں چلنے کو مڑی تو اس نے آواز دی، پھر کہنے لگا، تمہارے گھر میں کچھ کھانے کو ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ پھر کہنے لگا، اچھا یہ پیسے لے جاؤ، ماں کو دے دینا اور کھانے پینے کا سامان منگوا لینا، کل صبح 8-9 بجے تک آ جانا۔ میں پیسے لے کر گھر آ گئی، پھر ماں کو دے کر کہا، اماں یہ لو، مجھے کام مل گیا ہے، سیٹھ صاحب کے گھر میں ان کے کمرے کی صفائی کا کام ہے، یہ پیسے انہی نے دیے ہیں، آٹا چاول دال تیل جو منگوانا ہے منگوا لو۔ یہ سن کر میری ماں سوچ میں پڑ گئی، پھر کہنے لگی، کیا تو اکیلی وہاں صفائی کرنے جائے گی؟ میں نے کہا، ہاں امی تو کیا ہوا، اگر کہو گی تو گلو کو ساتھ لے جاؤں گی، ہو سکتا ہے سیٹھ اس کو بھی نوکری دے دے۔ اگلے روز جب میں حیدر کے گھر گئی تو مجھے لگا جیسے وہ میرا ہی انتظار کر رہا تھا۔ میں نے اس کی نظروں میں انتظار کو نظر انداز کیا اور کہا، میرے ساتھ میرا بھائی بھی آیا ہے، کیا اب میری بھائی گلو کو نوکری مل جائے گی؟ وہ آگے سے کہنے لگا، ہاں مل جائے گی، ایسا کرو کہ تم روز 9 بجے اس کو اپنے ساتھ لے کر آ جایا کرو، اسے میں اپنے آفس میں کام دے رہا ہوں، یہ یہاں سے ہی میری آفس چلا جائے گا اور وہاں کی صفائی کر دیا کرے گا۔ اس نے گلو سے بھی پوچھا کہ کیا نوکری کرو گے؟ یوں اس نے بھی کہا، جی کروں گا۔ اس کے بعد یہ معمول ہو گیا کہ گلو میرے ساتھ سیٹھ کے گھر جاتا، پہلے ان کے جوتے وغیرہ پالش کرتا اور پھر کارخانے کے احاطے میں چلا جاتا۔ جب تک سیٹھ حیدر تیار ہوتے میں ان کے کمرے کی صفائی کر دیتی، وہ پھر تیار ہو کر دفتر چلے جاتے اور میں گھر لوٹ آتی۔ گلو نے کچھ دن ہی سیٹھ کے آفس میں نوکری کی، پھر ایک روز وہاں سے بھاگ گیا کیونکہ حیدر اسے سارا دن اپنے آفس میں رکھتا تھا۔ آفس کی صفائی کے علاوہ وہ وہاں مہمانوں کے لیے چائے وغیرہ بھی بناتا، اس کے علاوہ بھی وہ اسے ایسے ہی دفتر کے چھوٹے موٹے کام کرواتا، مگر گلو کو یہ سارے دن کی پابندی کہاں پسند تھی۔ یوں وہ وہاں سے بھاگ گیا اور ماں سے بھی صاف کہہ دیا کہ وہ وہاں نوکری نہیں کرے گا، وہ سارا دن وہاں نہیں رہ سکتا۔ گلو گیا تو اس کی تنخواہ بھی گئی، اب صرف میری تنخواہ سے تو گھر کا گزارا مشکل تھا۔ ایک روز ہمت کر کے سیٹھ حیدر سے میں نے کہا، میری تنخواہ تھوڑی ہے، اس میں ہم 5 لوگوں کا گزارا مشکل سے ہوتا ہے، پہلے گلو تھا تو اس کا بھی آسرا تھا، اب اس نے بھی آپ کی ملازمت چھوڑ دی ہے، آپ مہربانی کر کے کچھ تعاون کیجیے۔ اس پر وہ کہنے لگا، میں تو تعاون کر رہا ہوں، تم بھی تو تعاون کرو۔ میں کچھ نہ سمجھی اور اپنے کام میں مشغول ہوگی۔ گھر جا کر میں نے ماں سے کہا کہ سیٹھ کہہ رہا تھا، میں تو تعاون کر رہا ہوں، تم بھی تو تعاون کرو۔ پھر میں
اور تعاون کروں گا۔ میری امی سوچتے ہوئے کہنے لگیں شاید اس لیے کہ دراصل اس کی والدہ اور بہن دبئی میں بڑے بیٹے کے پاس رہتی ہیں۔ میں نے سنا ہے کہ وہ آنے والی ہیں، ظاہر ہے تب ان کے گھر کا کام بھی بڑھ جائے گا، ہو سکتا ہے پھر تمہیں وہاں سارا دن کام کرنا پڑے، وہ اسی وجہ سے کہہ رہا ہوگا۔ میں نے امی سے کہا ٹھیک ہے سمجھ گئی امی، جب تک وہ آئیں گی میں اچھے سے ادھر کام کرتی رہوں گی، کیا خبر جب ان کا کام بڑھ جائے تو پھر وہ تم کو بھی بلا لے، پھر ہماری تنخواہ بڑھے گی تو گھر کا گزارا بہتر ہو جائے گا۔ میں اپنی ماں کو تسلیاں دینے لگی کہ تم دیکھنا سب بہتر ہو جائے گا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ یوں میں اپنی طرف سے اچھے سے کام کر کے سیٹھ حیدر سے تعاون کرتی رہی۔ جب ان کا باورچی چلا گیا تو ان کو ناشتہ اور کھانا وغیرہ بھی بنا دیتی تھی، جس کے بدلے انہوں نے میری تنخواہ بڑھا دی۔ یوں باہمی تعاون کی یہ رسی لمبی ہوتی گئی، اس آس میں کہ شاید ہم گھر والوں کی مرادوں کی جھولی بڑھ جائے۔ دن گزرتے گئے اور ایک روز ایسا آیا کہ سیٹھ کے نوکر اور ڈرائیور جو آپس میں ماموں اور بھانجے تھے ایک ساتھ اپنے گاؤں چلے گئے کہ ان کے کسی قریبی رشتہ دار کی شادی تھی۔ اب جب میں سیٹھ کے گھر جاتی تو بڑی سی حویلی مجھے بائیں بائیں کرتی ملتی، نہ نوکر نہ ڈرائیور اور نہ مالی۔ میں پہلے کچن کا کام کرتی، سیٹھ ناشتہ کر کے آفس چلا جاتا اور میں ان کے گھر کی صفائی شروع کر دیتی۔ مالی کے جانے کے بعد سے ایک لڑکا جو کارخانے کے کسی مزدور کا بیٹا تھا، وہ شام کو سیٹھ کے باغ میں پانی دینے آتا تھا، تب تک میں گھر کا کام کاج سمیٹ کر جا چکی ہوتی۔ ایک روز سیٹھ حیدر آفس سے جلدی کر آ گیا اور آتے ہی مجھ سے کہنے لگا کھانا لگا دو۔ میں نے جلدی سے ٹیبل پر کھانا لگا دیا، پھر وہ کہنے لگا آج لڑکا چھٹی پر ہے، تم ہی پودوں کو پانی دے دو۔ میں نے اس کے حکم کی تعمیل کی۔ جب میں باغ کا کام مکمل کر کے لوٹی تو حیدر اپنے کمرے میں جا چکا تھا۔ میں ان کے کمرے کی طرف گئی اور دروازے پر کھڑے رہ کر بتایا کہ اب میں گھر جا رہی ہوں۔ اس نے مجھے آواز دے کر کہا رکو، تھوڑا سا اور تعاون کر دو، تیل سے میرے پیروں کی مالش کر دو۔ میں جی میں سر ہلاتے ہوئے باہر نکل گئی، کچن میں رکھی تیل کی بوتل سے تھوڑا سا تیل پیالی میں ڈیلا اور پھر واپس کمرے میں آ گئی۔ مجھے اب ان کے پاس کام کرتے تقریباً 3 ماہ ہونے کو آئے تھے اور میں اب حیدر سے کافی مانوس ہو چکی تھی۔ پیروں کی طرف جا کر میں نے ان کے پاؤں کے تلووں کو تیل لگایا اور پھر تھوڑی دیر مالش کی۔ پھر انہوں نے مجھے چند نوٹ دیے اور کہا ایسے ہی جب کام بڑھتا جائے گا تو میرا تعاون بھی بڑھتا جائے گا۔ یوں رفتہ رفتہ ان کے پیروں کی مالش بھی میرے فرائض میں شامل ہوگی اور اسی طرح میری اجرت میں بھی اضافہ ہوتا رہا۔ میں خوش ہوتی کہ آج ماں کو یہ پیسے دوں گی تو وہ خوش ہو جائے گی۔ یوں حیدر کے ساتھ میری باہمی تعاون کی یہ رسی مزید لمبی ہوتی گئی، یہاں تک کہ اس تعاون میں ایک روز میں وہ سب کر بیٹھی کہ جو گناہ سمجھا جاتا ہے، اور پھر یہ گناہ بھی میرے فرائض کا حصہ بن گیا۔ یوں میں اپنی عمر کی ساری جمع پونجی لٹا کر بھی مرادوں کی جھولی نہ بڑھ سکی۔ میں ایک مزدور کی مفلس بیٹی غریب سے غریب تر ہوگی، صرف اپنے گھر والوں کے پیٹ کا دوزخ بڑھنے کے لیے۔ ایک روز مجھ پر یہ انکشاف ہوا کہ میں بن بیاہی ماں بننے والی ہوں۔ میری ماں نے اب سینہ پیٹ لیا۔ ایک روز حیدر نے میری ماں کو بلا کر کہا کہ کل میری ماں اور بہنیں دبئی سے آ رہی ہیں کیونکہ میری شادی ہونے والی ہے۔ ایسا کرو کہ تم فی الحال اپنی بیٹی کو کہیں اور لے جاؤ اور خرچ کی بالکل فکر مت کرنا، وہ سارا میں دوں گا۔ ابھی تم لوگوں کے گھر کا خرچہ بھی مجھ پر ہے۔ جب والدہ آئیں گی تو وہ خود تم لوگوں کو بلوا کر کام پر رکھ لیں گی۔ ابھی اپنی بیٹی کو تم اپنے کسی رشتہ دار کے گھر بھیج دو۔ میری ماں سیٹھ کا مطلب سمجھ گئی اور بہت سے نوٹ لے کر مجھے گناہ کی گٹھڑی کی طرح سمیٹ کر ساتھ لے آئیں۔ ہم دونوں کچھ دنوں کے لیے خالہ کے گھر دوسرے شہر چلے گئے۔ 10 دن وہاں رہ کر میری ماں واپس گھر لوٹ گئی کیونکہ میری باقی بہن بھائی ادھر گھر ہی تھے اور ماں کو گلو کی فکر دن رات پریشان رکھتی تھی کہ وہ نہ جانے کدھر پھرتا رہتا ہوگا، کہیں بہنوں کے ساتھ لڑتا جھگڑتا ہی نہ رہتا ہو۔ میری پریشانی تو انہوں نے خالہ کے کندھوں پر لاد دی تھی۔ 3 ماہ بعد میری یہاں ایک بچی نے جنم لیا، تب ماں خالہ کے گھر آئیں اور پھر 2 دن بعد میری نوزائیدہ بچی کو لے کر گھر لوٹ گئیں، مگر مجھے ساتھ نہ لے کر گئیں۔ خالہ سے یہی کہا کہ اسے ابھی یہیں رہنے دو۔ ان کو یہ بھی ڈر تھا کہ اگر خالہ کے شوہر یعنی ان کے بہنوئی آگے اور اپنے گھر میں اس بچی کو دیکھ لیا تو ان کی بہن کے ساتھ ساتھ ہماری بھی شامت آ جائے گی۔ بتاتی چلوں کہ میرے خالو لاہور کے ایک ہسپتال میں ڈسپینسر تھے۔ وہ ہر ماہ تنخواہ وغیرہ بیوی کو دینے گھر آتے اور پھر
1-2 दिन रह कर वापस ड्यूटी पर चले जाते। उन्हें अस्पताल से ज़्यादा दिन की छुट्टी नहीं मिलती थी। इस बार जब वो आए तो दरवाज़ा खटकने पर खाला गई। भाई खालू को देखकर वो बहुत परेशान होगी। मैं तो बिस्तर पर पड़ी थी और टांगों में जान ना थी कि उठ सकती। मेरी माँ बच्ची लेकर कल ही जा चुकी थी, मगर मैं बीमारी की हालत में बिस्तर पर लेटी थी। मेरा रंग जर्द पड़ा हुआ था। खालू ने मुझे गौर से देखा तो उन्हें जैसे कुछ शक सा हुआ। उन्होंने बीवी से पूछा कि ये अपनी माँ के साथ क्यों नहीं गई, अभी तक यहाँ क्यों रह रही है। बीवी ने बहाना बनाने की कोशिश की कि इसे बुखार था, इसलिए माँ इसे लेकर नहीं गई। मगर खालू जैसे मुतमईन ना हुए। फिर कहने लगे कि ज़रूर मामला कुछ और है। फिर यूं हुआ कि मोहल्ले की वो औरत जो इस संगीन मरहले में हमसे ताउन कर रही थी, इत्फाकन खालू की मौजूदगी में दवाइयाँ देने घर आ गई। अब खालू का शक मज़ीद पुख्ता हो गया, क्योंकि एक तो ये औरत मोहल्ले की थी और खालू उसे पहचानते थे। दूसरा ये कि वो भी लाहौर अस्पताल में हेल्थ विजिटर के तौर पर काम कर चुकी थी और वो अब उसे अच्छी तरह जानते थे। वो औरत खालू के सामने चुप रही और कोई ऐसी वैसी बात ना की, मगर उसके घर से निकलते ही खालू ने बाहर जाकर उससे कुछ बात की और फिर शदीद गुस्से से बेकाबू होते हुए घर आकर कहने लगे, मुझे सारे मामले का पता चल गया है। मुझ पर चलाते हुए कहने लगे, किसके साथ मुँह काला किया है? तुझ जैसी औलाद को तो पैदा होते ही मर जाना चाहिए था। फिर वो बीवी से कहने लगे, तुम अपनी इस नाबकार भांजी को वापस उसके घर रवाना करो। खाला कहने लगी, अभी वो इस हालत में नहीं है, जब कुछ हालत संभलेगी तो मैं खुद इसे गाड़ी पर बिठा दूंगी। मगर खालू कुछ भी नहीं सुनना चाहते थे। वो कहने लगे, जब मैं दोबारा घर में कदम रखूं तो ये मुझे यहाँ ना दिखे, वरना इसकी जिम्मेदार तुम खुद होगी। ये कहकर वो गुस्से में घर से चले गए। 3 रोज़ बाद मेरा भाई गुल्लू घबराया हुआ खाला के घर आया और बताया कि माँ को पुलिस पकड़ कर ले गई है, क्योंकि पुलिस को किसी ने इतला दी थी कि इस औरत के पास एक नौज़ायदा बच्ची है। इसका शौहर तो मर चुका है और बच्चियाँ अभी नहीं ब्याही। न जाने ये बच्ची कहाँ से गवा करके लाई है। इन दिनों हैदर अपनी शादी रचाने इस्लामाबाद गया हुआ था और उसके घर वाले भी साथ गए हुए थे। ये सब सुनकर खाला घबरा गई और गुस्से से मुझसे कहा, तू फ़ौरन गुल्लू के साथ माँ के घर चली जा। अगर तू उसके साथ नहीं जाती तो फिर जहाँ चाहे चली जा, मगर अब मेरे घर ना रहो, वरना मुझे लगता है कि पुलिस यहाँ भी आ जाएगी। गुल्लू जो पहले ही घबराया हुआ था, खाला को गुस्से में देखकर और घबरा गया और फ़ौरन घर से चला गया। मगर उसी रोज़ न जाने कैसे खालू भी घर आ गए। खाला बहुत डर गई। खालू ने गुस्से में कहने लगे, ये अभी तक इधर क्यों है? फिर कहने लगे कि सुबह इस बदबख्त को ले जाकर बस अड्डे पर छोड़ आओ, वरना पुलिस यहाँ हमारे घर तक भी आ जाएगी और हमारी बहुत बदनामी होगी। ये लड़की हमें भी मुसीबत में डाल देगी, जैसे इसके करतूतों ने इसकी माँ को मुसीबत में डाल दिया है। खालू की ये बातें छुरी की तरह मेरे दिल पर लगी। उसी रात जब खालू और खाला सो रहे थे, मैं उनके घर से निकल पड़ी और लारी अड्डे पहुंची। उस वक्त वहां पर आखिरी बस बिल्कुल जाने को तैयार खड़ी थी और मैं उसमें सवार हो गई। सुबह के 3 बजे मैं बस से उतरी, मगर वहाँ ना कोई बंदा ना बंदे के साथ। ऐसे में मुझे रिक्शा या सवारी कैसे मिलती कि मैं जिस पर कर जाती। ऊपर से जिस्म में इतनी सकत ना थी कि ये सफ़र पैदल तय कर पाती। मैं खौफजदा भी थी कि बिल्कुल तनहा थी। मैंने पैदल ही चलना शुरू कर दिया। इतने में एक वैन पीछे से आई और मेरे पास आकर रुक गई। ड्राइवर ने पूछा, कहाँ जाना है? मैंने वैन में देखा तो उसके सिवा कोई सवारी ना थी। मैंने उसे कोई जवाब ना दिया और सीधा चलना शुरू किया। तभी वो कहने लगा, मैं गाड़ी अभी निकाल कर लाया हूँ, अभी थोड़ा सा आगे और सवारियाँ मिल जाएंगी, आप मुझे बता दो कहाँ जाना है। मुझ में भी चलने की हिम्मत ना हो रही थी, सो उसकी बातों पर यकीन करते हुए उसे जगह बताकर अंदर बैठ गई। दिल में यही आया कि अभी आगे और सवारियां बैठ जाएंगी, मगर वो ड्राइवर अच्छा आदमी ना था। जब मुझे होश आया तो मैं वैन की बजाय एक मकान में थी और वही आदमी मेरे पास मौजूद था। चंद रोज़ उसने मुझे अपने एक दोस्त के खाली मकान में रखा, फिर अपने एक और दोस्त के हवाले कर दिया। 2 माह अपने पास रखने के बाद एक रोज़ वो मुझे ज़बरदस्ती एक होटल ले गया। वहाँ उसी रात पुलिस का छापा पड़ गया और मैं भी दूसरे लोगों के साथ जेल पहुँच गई। फिर समन मुझसे मुखातिब होकर कहने लगी, बीबी जी, शायद आपको भी मालूम हो कि कुछ माह पहले पुलिस ने एक होटल पर छापा मारा था और चंद मर्दों औरतों को बदकारी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया था। बस मैं भी उन्हीं में थी। तब से मैं
اس جیل میں ہوں کیونکہ مجھے چھڑوانے والا کوئی نہیں، جبکہ ایک پولیس والے سے معلوم ہوا کہ میری ماں بھی دوسری جیل میں ہے۔ بہن بھائیوں کا کچھ پتہ نہیں کہ کہاں ہے۔ سمن کی کہانی سن کر مجھے بے حد دکھ ہوا۔ سوچا کہ اصل مجرم کون ہوتا ہے اور سزا کس کو ملتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں غریب ہونا بھی ایک جرم ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ سب بہنوں بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے۔ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔